अपनी प्रीवियस वीडियो में मैंने ईमान बिल गैब का कंपैरेटिव एनालिसिस किया था मॉडर्न वेस्टर्न फ़िलासफ़ी के जो 3 मकतबा फ़िक्र थे, रैशनलिज़म, एग्जिस्टेंशलिज़म और पॉजिटिविज़म। आज जो कंपैरेटिव एनालिसिस होगा ईमान बिल गैब का, वो होगा पोस्ट मॉडर्निज़म के साथ और प्रैग्मेटिज़म के साथ। अब हम सबसे पहले ये समझते हैं कि पोस्ट मॉडर्निज़म बेसिकली कहा किसे जाता है। पोस्ट मॉडर्निज़म एक ऐसा स्कूल ऑफ थॉट है जो हर तरह के यूनिवर्सल ट्रुथ्स जो हैं उनको वो चैलेंज करता है। अकॉर्डिंग टू पोस्ट मॉडर्निज़म उनका ये कहना है कि ट्रुथ जो होता है, सच्चाई जो होती है, ये कम्प्लीटली सब्जेक्टिव होती है और कम्प्लीटली जो है ये रिलेटिव होती है। कि मतलब कि ये जो सच्चाई है इसका इल्हामी होना कोई तसव्वुर नहीं रखता, बल्कि ये सच्चाई जो है, ट्रुथ जो है, दैट इज़ कम्प्लीटली बेस्ड ऑन कल्चरल पर्सपेक्टिव एंड इंडिविजुअल पर्सपेक्टिव। अगर हम बात करते हैं इसके हवाले से, अकॉर्डिंग टू मिशेल फौकॉल्ट, उसका क्या कहना है, वो भी यही बात करता नज़र आता है। वो कहता है ऑल ट्रुथ इज़ सोशली कंस्ट्रक्टेड, कि जितनी भी सच्चाई होती है वो सिर्फ ओरिजिनेट होती है कहाँ से, मुआशरे से, यानी कि इंसान से ओरिजिनेट होती है। इसका मावराई कोई तसव्वुर मौजूद नहीं है और हर मुआशरे का अपना एक मयार होता है सच का। हम एक मुआशरे के जो मयार है सच का, उसको दूसरे मुआशरे का जो मयार है सच का, उस पर कभी भी परख नहीं सकते। अगर हम इसी बात को ईमान बिल गैब के साथ कंपेयर करते हैं तो ये चीज़ कम्प्लीटली कॉन्ट्राडिक्ट करती है। ईमान बिल गैब जो है, वही जो है, वो एक कम्प्लीटली ऑब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट पेश करती है रियलिटी का, ट्रुथ का। और इसी तरीके से जिस तरह कुरान पाक में भी है, अल हक़्क़ु मिन रब्बिक फ़ला तकूनन्न मिनल मुमतरीन, कि ए नबी ये जो सच मैंने उतारा है ये तुम्हारे रब की तरफ से है। फ़ला तकूनन्न मिनल मुमतरीन, कि आपको इसमें किसी किस्म का शक करने की ज़रूरत नहीं है, या आपको इसमें किसी किस्म के शक में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो कुरान की आयत है ये पोस्ट मॉडर्निस्टिक व्यू को कॉन्ट्राडिक्ट करती है और रिजेक्ट करती है। जैसा कि मैंने कहा कि इस्लाम के अंदर जो है वो रियलिटी जो है वो एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी है और वो अल्टीमेट ट्रुथ का तसव्वुर पेश करती है, जैसा कि उसके बरक्स जो पोस्ट मॉडर्निज़म है वो रिलेटिविज़म को लेकर चलता है। अगर हम मज़ीद इसको देखते हैं तो अकॉर्डिंग टू जेन डेरिडा, उसका क्या कहना है, वो ये कहता है, वो एक थ्योरी पेश करता है डीकंस्ट्रक्शन की। डीकंस्ट्रक्शन से मुराद ये है कि जितने भी टेक्स्ट है, स्पेशली जो रिलीजियस टेक्स्ट है, उनका कोई भी फिक्स्ड मानी जो है वो नहीं है। ये चीज़ भी अगर देखा जाए तो ईमान बिल गैब के साथ कंट्राडिक्ट करती है। ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला ने वही उतारी हो और उसका जो है वो फिक्स मानी ना हो। मतलब कि अल्लाह ताला ने जो वही उतारी है वो अल्फाज भी खुदा की तरफ से उतरे हुए हैं और उसकी जो तशरीह है और उसकी जो वजाहत है वो भी अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उतारी है। और इसका भी जो आप कुरान पाक सुम्मा इन्ना अलैना बयाना, कि अल्लाह ताला कहता है कि इस कुरान पाक को जो उतारा गया है वो भी मेरी तरफ से है और इसको जमा जो करना है वो भी मेरी ज़िम्मेदारी है। सुम्मा इन्ना अलैना बयाना, और इसकी जो वजाहत है, इसकी जो एक्सप्लेनेशन है, इसकी जो विजडम है, वो भी मैंने ही आपके ऊपर जो है वो उतारनी है। तो इस हवाले से ये जो डीकंस्ट्रक्शन की थ्योरी है पोस्ट मॉडर्निज़म की, इस हवाले से भी ईमान बिल गैब का कॉन्ट्रडिक्शन होता है पोस्ट मॉडर्निज़म। अब हम बात करते हैं सेकंड स्कूल ऑफ थॉट की। अब सेकंड स्कूल ऑफ थॉट जो है आज के हमारी डिस्कशन में वो है प्रैग्मेटिज़म। अब प्रैग्मेटिज़म जो है वो सच्चाई का क्या तस्वुर पेश करते हैं। उनके मुताबिक सच्चाई जो है वो डिटर्मन होती है बाय द प्रैक्टिकल कॉन्सिक्वेंसेस, कि उन्होंने सिर्फ उसी चीज़ को कबूल करना है या उसी चीज़ को सच मानना है कि जिसका कोई ना कोई मादी फ़ायदा हो, जिसके कोई ना कोई प्रैक्टिकल रिजल्ट्स निकलते हों। तो इस एतबार से उनका ये कहना है अगर मज़हब भी कोई प्रैक्टिकल बेनिफिट दे रहा है तो तब हम उस मज़हब को मानेंगे, चाहे उसको रैशनली एक्सप्लेन किया जा सके या ना किया जा सके, चाहे वो मज़हब इलॉजिकल ही क्यों ना हो। अगर वो प्रैक्टिकल बेनिफिट दे रहा है, अगर उसके प्रैक्टिकल कॉन्सिक्वेंसेस हैं, तो यकीनन वो उस चीज़ को सच मानेंगे। और अगर इसके बरक्स उसके कोई प्रैक्टिकल रिजल्ट्स नहीं है, उस चीज़ को बिल्कुल भी वो कंसिडर नहीं करेंगे। इनका मज़ीद एक और बात करनी है, वो ये है कि जो बिलीव्स हैं, द बिलीव्स शुड कीप ऑन इवॉल्विंग, कि ये जो अकायद हैं ये वक्त के साथ बदलते रहने चाहिए, इनमें कोई ना कोई तब्दीली आती रहनी चाहिए। ये प्रैग्मेटिज़म की बात हो रही है, क्योंकि वो ये कहते हैं कि जिस तरह वक्त के साथ हालात और असबाब बदलते हैं, इसी तरीके से अकायद के अंदर भी तब्दीलियाँ आती रहनी चाहिए और ये तब्दीलियाँ जो हैं ये इवॉल्व होती रहनी चाहिए। ये जो प्रैग्मेटिज़म की जो सोच है ये भी कंट्राडिक्ट करती है इस्लाम के साथ, ईमान बिल गैब के साथ। हाँ, जहाँ तक एक बात है वर्ल्डली बेनिफिट की, इस्लाम जो है उसको एक ये फ़ायदा हासिल है कि इस्लाम दुनिया का वाहिद ऐसा दीन है कि जहाँ वो उखरवी दुनिया की बात करता है वहाँ वो इस दुनिया के फ़ायदे की भी बात करता है, क्योंकि इस दुनिया के हवाले से रहबानियत का कोई तसव्वुर मौजूद नहीं है।
جس طرح قرآن پاک میں ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ. اب یہ خود دیکھیں کہ قرآن پاک کی جو آیت ہے وہ اس دنیا کے فائدے کی بات کر رہی ہے، بلکہ یہ قرآن جو ہے، یہ وحی جو ہے، یہ ایمان بالغیب جو ہے، یہ ہمیں دنیا کا فائدہ حاصل کرنے کی باقاعدہ دعا سکھا رہا ہے. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو پریگمیٹزم اور اسلام ان میں کمپیٹیبلٹی پائی جاتی ہیں. لیکن اگر یہ بات کی جائے جو پریگمیٹزم کہتا ہے کہ صرف مادی فائدے کو دیکھا جائے گا تو صرف وہی چیز ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے اسلام اور پریگمیٹزم کی راہیں جو ہیں وہ جدا ہو جاتی ہیں، ڈائیورج ہو جاتی ہیں. اسلام جو ہے وہ اپنے اندر ایک ہولسٹک اپروچ رکھتا ہے، وہ صرف اس دنیا کی بات نہیں کرتا بلکہ وہ اگلی دنیا کی بھی بات کرتا ہے، بلکہ وہ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے ایک روحانیت کی بھی بات کرتا ہے، اسپرچول بینیفٹس کی بھی بات کرتا ہے، نہ صرف میٹیریل بینیفٹس کی بات کرتا ہے. تو اس حوالے سے جو ہے پریگمیٹزم اور اسلام میں کنٹراڈکشن جو ہے وہ آ جاتی ہے. اور ویسے بھی اگر دیکھا جائے جب ہم قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن پاک میں جگہ جگہ جہاں ایمان لانے کا ذکر کیا گیا ہے وہاں عامل الصالحہ، اچھے اعمال کرنے کا بھی ذکر کیا گیا ہے. اور اعمال کا جو تعلق ہے، جتنے بھی اچھے اور صالح اعمال ہیں، اس کا نہ صرف فائدہ اس دنیا میں موجود ہے بلکہ اس چیز کا فائدہ جو ہے وہ اخروی دنیا میں بھی موجود ہے. تو اس حوالے سے جو ایمان بالغیب ہے، جو اسلام کا تصور ہے، وہ پریگمیٹزم کو ایکسل کر جاتا ہے. جو پریگمیٹزم ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ بلیفز آر میئر ایبسٹریکٹ نوشن، لیکن اسلام کے اندر ایسا نہیں ہے. گو کہ باقی مذاہب کے اندر جو بلیفز ہیں وہ صرف اور صرف ایبسٹریکٹ نوشن ہے، لیکن اسلام کے اندر انہی ایبسٹریکٹ چیز کے اوپر دیکھا جائے تو پوری پریکٹیکیلٹی کی جو عمارت جو ہے وہ کھڑی ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى، کہ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمہیں عدل کرنے کا حکم دیتا ہے، تمہیں احسان کرنے کا حکم دیتا ہے، اور تمہیں دوسروں کی مدد کرنے کا حکم دیتا ہے. اور اس طرح بہت ساری آیات جو ہے وہ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے انسانوں کو فائدہ پہنچانے کی بات کرتی ہیں. تو یہ اگر دیکھا جائے تو ایمان بالغیب، اگر ہم اس کو تھوڑا سم اپ کرتے ہیں تو ایمان بالغیب جو ہے وہ پوسٹ ماڈرنزم کی تو یکسر نفی کرتا ہے، پوسٹ ماڈرنزم کی وہ یکسر نفی کرتا ہے. اور اسی طریقے سے پریگمیٹزم کی ایک حوالے سے تو کمپیٹیبلٹی اس کے اندر پائی جاتی ہے، جہاں تک ورلڈلی بینیفٹ کا تعلق ہے تو ہاں اسلام مکمل طور پر اس کی تائید کرتا ہے. البتہ پریگمیٹزم سے وہ دور کیسے ہوتا ہے یا پریگمیٹزم کو وہ رد کیسے کرتا ہے کہ جب بات صرف اس دنیا کی ہو لیکن اخروی دنیا یا روحانیت کی نہ ہو. جیسا کہ چارلز پیئرس نے کہا بھی تھا کہ بلیفس شوڈ بی جج بائی دیئر پریکٹیکل آؤٹ کمز. اب ہم ان جو پانچوں کے پانچوں اسکول آف تھاٹ ہے ان کو ذرا سم اپ کرتا ہوں کہ جو تجربیت ہے یعنی کہ جو امپیریسزم ہے وہ غیب کو، ایمان بالغیب کو مکمل طور پر مسترد کرتی ہیں. اس کے علاوہ جو عقلیت ہے، ریشنلزم، وہ یہ کہتی ہے کہ نظر نہ آنے والی چیز جو ہے اس کو ہم اپنی عقل سے حاصل کر سکتے ہیں. یہاں صرف تھوڑا سا جو اختلاف ہے ریشنلزم کے ساتھ ایمان بالغیب کا، جو اسلام کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہی ہے کہ عقل کا استعمال تو کرنا ہے لیکن وحی کے بغیر کبھی بھی مکمل تصور جو ہے وہ حقیقت کا ہم غیب کا پا نہیں سکتے. تو وحی کا ہونا ساتھ ضروری ہے عقل کے ساتھ، لیکن جو ریشنلزم ہے وہ صرف اور صرف عقل کو لے کر چلتی ہے. اسی طریقے سے جو ایگزسٹنشلزم، خاص کر جو ایتھیسٹک ایگزسٹنشلزم ہے، اس کے ساتھ وہ بھی مکمل طور پر جو ہے وہ غیب کو رد کرتی ہے، کسی بھی قسم کے ایمان بالغیب کی وہ تائید نہیں کرتی. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ ابھی ہم نے پڑھا جو پریگمیٹزم ہے، جو عملیت ہے، یہ مذہب کو فائدہ مند تصور کرتی ہیں لیکن صرف ایک اعتبار سے، جب تک دنیا کو اس مذہب سے فائدہ ہے، اس حوالے سے. اور جہاں تک پوسٹ ماڈرنزم کا تعلق ہے، پوسٹ ماڈرنزم بھی ہر لحاظ سے غیب کا رد کرتی ہے. تو یہ پانچوں کے پانچوں اسکول آف تھاٹ ہے، ان کا ہم نے کمپیریزن کیا ایمان بالغیب کے ساتھ. اور یہ ساری جو بات چل رہی ہے، یہ بات چل رہی ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 3 کے کانٹیکسٹ میں، الذین یؤمنون بالغیب. یہاں تک ہمارا آج مکمل ہوتا ہے. ویقیمون الصلاۃ. اب اس آیت کا جو دوسرا حصہ ہے اس کا کمپلیٹ کمپیریٹیو ویو لیا جائے گا، کمپیریٹیو انالیسس کیا جائے گا، اور باقی مغرب کے اسکول آف تھاٹ کے ساتھ جو ان کے مکتبہ فکر ہے کہ ویسٹرن فلسفی اس کے بارے میں، عبادات کے بارے میں کیا کہتی ہے، اور اسلام جو ہے وہ عبادات کے بارے میں کیا کہتا ہے. اب انشاءاللہ جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ساری جو بات ہوگی وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ کی بات ہوگی، اسی سیکولر مورالٹی کے حوالے سے، ایگزسٹنشلزم کے حوالے سے، اور اسی امپیریسزم کے حوالے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.